طلباء و तालिबात, आज हम ठाक फियासेन पढ़ेंगे। इसमें भी 50 अल्फाज ही हैं, वो 50 वर्ड हैं, 59 हैं। तो हम पढ़ते हैं। दी बिल्डिंग तालीम, दी Ausbildung पेशा वराना तालीम, दी शूले स्कूल को कहते हैं, दी यूनिवर्सिटेट यूनिवर्सिटी को, दी स्टूडेंट यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म को, दी स्टूडेंटिन तालिबा को, दिया लेहरर उस्ताद, दिया लेहरा लेहरा यानी कि जो आखिर में एर आता है उसको जर्मन आ पढ़ देते हैं, ठीक है ना, जैसे अलिफ मद आ पढ़ते हैं, ठीक है, ऐसे। दी लेहरेरिन उस्तानी, दस फाख मजमून, दी प्रूफुग इम्तिहान, दी नोटे ग्रेड या नंबर, 10 एरगेबेनिस एरगेबनिस नतीजा, दिया कोर्स कोर्स, दी लेक्सियन सबक, 10 बुक किताब, 10 हेफ्ट कापी या रजिस्टर, दी aufgabe काम सवाल, ठीक है, या जिम्मेदारी भी कहते हैं aufgabe को, ठीक है। आगे दी Hausaufgabe होमवर्क को कहते हैं, das Ziel मकसद, der Erfolg कामयाबी को कहते हैं, der Fortschritt तरक्की, der Fortschritt तरक्की, die Sprache ज़ुबान, das Deutsch जर्मन ज़ुबान, ये न्यूट्रल में, दी ग्रामाटिक ग्रामर। अब हम पढ़ते हैं 15 फैरबन। लर्नन सीखना, स्टूडियरन तालीम हासिल करना या पढ़ना, ईबन मशक करना, लेजन पढ़ना, शराइबन लिखना, फर्स्टेहन समझना, एरखलेरन समझाना, फ्रागन वासिस्दास, या फ्रागन पूछना, अंठवोटन जवाब देना, विडाहोलन दोहराना, बेस्टेहन पास होना, दुर्शफालन फेल होना, फरबैसर्न बेहतर करना, इराशन हासिल करना, पहुँचने के मानों में भी आता है ये, फलानन मंसूबा बनाना। अब हम जो है सेन एडजेक्टिव ओडा एडवर्बियन पढ़ेंगे। einfach आसान, schwer मुश्किल, गुड अच्छा, schlecht बुरा, erfolgreich कामयाब, motiviert बड़ा motiviert पुरजोश, इश मुश्ते मैं चाहता हूँ, इश विल मैं चाहता हूँ, ठीक है। अच्छा, अब इश मुश्ते में क्या फ़र्क है और इश विल में क्या फ़र्क है, ग्रामर में इन दोनों का इस्तेमाल आएगा, क्योंकि ये है मोडाल फैरबन में से, तो फिर हम वहाँ जुमलों के मिसालें दे देकर आपको समझाएंगे इंशाअल्लाह। इन der Zukunft मुस्तकबिल में, zum Beispiel मिसाल के तौर पर, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 हो गए, ठीक है। लें जी इंशाअल्लाह अब हम जो है साथ में पढ़ते हैं, जो है ना लेक्सियन नुमा जो है ठाक फंक्शन भी पढ़ देते हैं, आज इसी के अंदर वीडियो में बना देते हैं, ठीक है। ठाक फंक्शन 50 Wörter, 25 Nomen। Der Patient मरीज,
دی پاشینٹین مریضہ یا مریض عورت. دے آرسٹ ڈاکٹر. دی ایسٹین ڈاکٹر عورت. دی انٹھازوخنگ معائنہ. دی ڈیاگنوزے تشخیص. دی بیہانڈلنگ علاج. داس میڈیکامنٹ دوا. دی ٹابلیٹے گولی. دی شمیرسن درد پلورال میں ہے یہ دی شمیرسن. اور جب جمع آتا ہے تو جمع کے ساتھ ہمیشہ سنگل لفظ کے ساتھ جو ہے وہ آرٹیکل دی لگتا ہے، اس لیے یہاں پہ دی شمیرسن ہے. دی کرنکھائٹ بیماری. دس کرنکن ہاؤس ہسپتال. دی کلینک کلینک. دیا تھرمین وقت. دی واٹھے-سائٹ انتظار کا وقت. دس ریسیپٹ نسخہ. دی آپوتھے فارمیسی. دی گیزونڈہائٹ صحت. دیا نوٹ فال ایمرجنسی. دی فیادیشرونگ انشورنس. دی ہلف مدد. دی ہلف مدد. دیا کھورپا جسم. دیا کھوف سر. اب ہم فنکشن فعل پڑھتے ہیں. انٹھازوخن معائنہ کرنا. بیہانڈلنگ علاج کرنا. فرشرائی بن دوا لکھنا. آئینےمن دوا لینا. ویٹھون درد ہونا. فیلن ذیش محسوس کرنا. ہسٹن کھانسنا. نیزن چھینکنا. واٹھن انتظار کرنا. انروفن کال کرنا. ایرکھلیرن سمجھانا. ہیلفن مدد کرنا. گیزونڈ ویڈن صحت مند ہونا. کھرنک ویڈن بیمار ہونا. بلائی بن رہنا یا ٹھہرنا. اب ہم اس کے بعد سین آڈجیکٹیو اوڑا آڈفیربین پڑھتے ہیں. کھرنک بیمار. گیزونڈ صحت مند. میوڈے تھکا ہوا. فٹ فٹ ہونا یعنی کہ انگلش میں بھی ویسے ہی ہے. اسٹارک شدید یا طاقتور. لائشت ہلکا کم وزن والا بھی کہہ سکتے ہیں آپ. بیسا بہتر. شلیشٹھا بدتر یعنی کہ برا. زیا بہت. آئن بشن تھوڑا. آج دیکھو ہم نے سوائے ٹھاگے پڑھ دی ہیں فیاسین اور فمسین. ایسے ہی ہم اب دو جو ہے نا وہ دنوں کی فقابل پڑھیں گے تاکہ جلدی سے ختم ہو جائیں. اور میں چاہتا ہوں کہ جلد از جلد جو ہے نا وہ ہم گرامر پڑھیں اور جملے بنانا سیکھیں. جزاک اللہ خیر. اب اگلے انشاءاللہ ویڈیو میں آپ لوگ